साया गो से आज़म का हमें दोनों जहां में है, हमें दोनों रिहान भाई ने महफिल सजाई है। कुर्बा जवान तो तुसी आए हो, परेशानियां जिनियां भी आ जान, जमाना कुछ भी करे, लेकिन असी यार भी नहीं महफिल सजा के आई करने हमें दोनों जहां में है, सहारा गो से आज़म का। हुजूर पीरान पीर शेख अब्दुल कादर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी आप दा बचपन बाप दा साया सिर तो चला गया ते मां ने नाने दे कोल छोड़ लाइयां ते आखदियां ने नाना भी वली ते क्यों ना नाने दे कोल रह के वलायत दी कुछ मंडना तय कर लवेगा। अब्दुल कादर जिलानी होश पाक बचपन दे विच नाना जी दे कोल गए। हुण की वेखदे ने कि लोग नाना जी दे हुजरे दे विच रोंदे रोंदे वड़दे ने ते हसदे वार निकलदे ने। ए दुख लेके आउंदे ने ते खुशियां लेके जांदे ने। अगर कोई बीमारियां लेके आंदा है ते आसानियां लेके जांदा, शिफावां लेके जांदा है। हुजूर गोस पाक बचपन दे अंदर वेखदे ने कि एक वडेरी जमाई ने बच्चा चुकिया ते बच्चा लेके हुजरे दे विच नाना जी दे बड़ी ते रोंदी रोंदी अंदर बड़ी ते रोंदी रोंदी बाहर आई। गोस पाक ने माई नु कोल बुलाया ते बचपन दे अंदर फरमांदे ने मां जी मैं इतनी दूर हो गई नाना जी दे कोल वेखना वा, लोग रोंदे रोंदे आंदे ने ते हसदे जांदे ने, मैं वक्त तुहानू वेखिया है तुसी रोंदे आयो तो रोंदे जा रहे हो। मां जी की गल है? माई गल सुनांदी पुत्रा आ वेख जड़ा मेरे हाथ च बच्चा है पुत्रा, मैं बड़े बड़े हकीमां तबीबां दे कोलों दवाइयां लईयां लेकिन दवाइयां लै लै के थक गईयां, मेरा पुत्र नहीं ठीक हो रहा। ते बाबे दे कोल आईयां ते बाबे नु आके आख्या बाबा ए निगाह करना मेरा पुत्र ठीक हो जाए। ते बाबा जी ने आसमाना वाल वेखिया ते लोहे महफूज ते वेख के आखदे ने माई जा जा तेरे पुत्र दी जिंदगी खोई नहीं। ते जोंदा लेके आई सा बाबे दे मुंह इन्ने अल्फाज निकले मेरा जोंदा बच्चा मर गया है। मैं रोनी तावा लोग बीमार लेके आंदे ने ते शिफावां लेके जांदे ने, मैं ते जोंदा लेके आई सा ते मरिया लेके चली हां। गुस पाक फरमांदे ने माई जाके बाबे नु कह बाबा जे तेरे बूहे तो आके बच्चा मरवाना सी ते तेरे बूहे ते आन दी लोड़ कादी सी। हुण माई नु उधर भेजन लगे। गुस पाक आवाज एक कहंदे ने मां जी गल सुनिया जे मेरे नाना जी दे कोल जान तो पहला गल सुनिया दे, तुसा क्या तेरे नाने ने क्या है तेरा बच्चा मर गया है। माई अपने बच्चे वाल वेख गोस पाक ने हुक्म दिता है, माई दी गोद विच माई दा मरिया बच्चा जिंदा हो गया है। माई दा मरिया बच्चा जिंदा हो गया है। माई बच्चा लेके नाना जी दे कोल गई है, जाके कहंदी है बाबा तुसी कहंदो से तेरे बच्चे दी जिंदगी कोई नहीं, आ वेख मेरा पुत्र जिंदा हो गया है। बाबा जी ने आसमाना वाल वेखिया पुत्र दी ते जिंदगी बड़ी लंबी है। ताइयों आशिक ने कलम उठाई ते कलम उठा के आखदा बंदे रब दे नसर कर रखे तकदीर बदल दे दे। ए बंदे रब दे ए बंदे रब दे नजर कर रखे तकदीर बदल दे दे। लिखी होई कलम वाली तहरीर बदल दे दे। बाबा जी बोल के आखदे ने मां जी 10 बार जाके की कीता है। माई कहंदी है बाबा कुछ नहीं कीता ओ
سامنے او جڑا سونا جا بچہ کھیڑ رہے آئے او دے کول گئیاں کہندہ مائی میرے نانے تے الزام نالا او دے نوینے الفاظ نکلے میرا مریا بچہ جیوندہ ہو گیا ہے وہ سپاک دا نانا جنو سمجھے آگئی اے میرے دوترے دا کمال ہے مائی نو بیجی آئے ہاتھ وچ چھڑی پکڑ لئی ہے وہ سپاک دا پیچھا کرنا شروع کیتا ہے وہ سپاک اگے اگے جا رہے نانا جی پیچھے پیچھے آ رہے وہ سپاک دے نانا جی فرما دینے عبدالقادر ٹھہر جا تینوں میں دسنا وہ سپاک بچپن سے دوڑ دے قبرستان سے چلے گئے نے کندے نے مردیوں میں نو بچایا دے نانے نے بڑا مرنا ہے مردے بار نکل کے کھیرا پالے آئے دوترے دی شان وے کے چھڑی ہاتھ بچوں سڑ دیتی ہے کیا مردیوں پیچھے آ جاؤ میں انہوں مارن نہیں آیا انہوں سمجھان آیا وہاں پترہ اٹی نکی عمرے رب دے راز نہیں کھولی ہن بولو سبحان اللہ میں سمجھ آتا ہوں نہیں ہے عبدالقادر پترہ جو عمر چھوٹی ہے تو بڑے بڑے راز نہیں کھولی دے بڑے راز نہیں کھولی دے مائی دا مریا بچہ زندہ ہو گیا تو ٹوڑ دی جا رہی تو مائی نالے ٹوڑ دی جا رہی میرا وجدان کہنا مائی کہن دی ہوئے گی خدا کے فضل سے ہم پر سایہ گو سے آزم کا جلدی جلدی نال میرا اس سیکنڈ لاسٹ واقعہ بلکہ اے پورا ہو گیا کوئی ایک سنانا ہے جلدی جلدی نہ میرا دل کر تسی میں نہ پڑھو اے انج ہاتھ کھڑے کرو جتنا دے اتے گوشت پاک داس آیا ہے اگر نہیں تو میں دعا کرنا یا اللہ میرے میں شیر پڑھنا ماں حضور دا صدقہ پیران پیر دا صدقہ او دے تبھی پیران پیر دا سایہ ہو جاوے انج ہاتھاں دے جانے بنا کے بولو خدا کے فضل سے ہم پر سایہ سایہ غو سے آزم کا خدا کے فضل سے ہم پر سایہ غو سے آزم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے ہمیں دونوں بھائی نے محفل سجائی ہے قربہ جوار تو تسی آئے ہو پریشانیاں جنیاں بھی آ جان زمانہ کچھ بھی کرے لیکن اسی یار بھی نہیں محفل سجا کے آئی کرنے ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا گو سے آزم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا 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 کسے دا سہارا ہے کسے دا سہارا ہے کوئی دنیا والیاں تے مان کردہ ہے اسی رب دے اونا والیاں تے مان کرنے آن جنہ دے بڑے رب دے فرمایا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا اللہ نے بابا جی فرمایا وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا اے میرے بلی بڑے چنگے یار جے اے بڑے چنگے یار جے اور دنیا داری دا چنگا یار ہوندہ ہے جیڑا اوکھے بیلے کمی آوے جیڑا مشکل جی کمی آوے نہیں تے جا پکا یار ہوئے کبر دا کہ یاری نہیں باندہ ہے کبر دے بیچی اتار کہ یاری ختم ہو جاندی اللہ فرمایا وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا
فرمایا بڑے چنگے یار نے جتھے آ کے تیرے یاراں دی یاری مک جاندی ہے اوتھے آ کے انہاں دی یاری شروع ہوندی ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا گو سے